जी अस्सलाम वालेकुम। हमारी ये आज का प्रोग्राम एक तरक्की पसंद काश्तकार भी हैं और ये ज़राई आलात का कारोबार भी करते हैं, तो इनसे हम पूछते हैं कि लेज़र लाइन लेवलिंग के क्या फ़ायदे हैं। जी आप अपना नाम बताएं और अपना तारफ़ कराएंगे और आप अपना रकबा बताएंगे किधर है और आप क्या आप तक अपने एग्रीकल्चर से फ़ायदे उठाए हैं। जी बताएं। जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम ज़हीर अब्बास है जी। मैं अल्हम्दुलिल्लाह एक मुरब्बे की काश्तकारी भी करते हैं और साथ हम जदीद मशीनरी का काम भी करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको आजकल जदीद मशीनरी के बारे में बताऊं कि राइस ट्रांसप्लांटर एक ऐसी मशीन है जिससे आप अपनी चावल की काश्त बआसानी और बर वक्त मुनासिब कीमत के ऊपर कर सकते हैं। इसके अंदर 3-4 फ़ायदे हैं कि आपकी लेबर की शार्टेज का जो मसला है वो भी हल हो सकता है इसमें। इसके अलावा आपका जो टाइम है वो भी बचेगा। आप 1 से 10 एकड़ फी रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर आप राइस ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। इसके साथ साथ सबसे पहले जो ज़रूरी निगाहदाश्त हैं ज़मीन की तैयारी के हवाले से, उसमें लेज़र लेवलिंग की अहमियत बहुत ज़्यादा है कि मैकेनिकल ट्रांसप्लांटर में आपको लेज़र लेवलिंग की ज़रूरत है कि आपकी ज़मीन जो है ना वो उसका हमवार होना और बराबर होना बहुत ज़रूरी है। उसमें आपकी पानी की भी बचत होगी और आपकी पैदावार में भी इजाफा होगा उससे। और ये आपका जो पिछला तजर्बा है उसमें आप हमें कुछ बताएं कि इसमें जो आपने पिछले साल को जो लगाई राइस इस मशीनरी से, तो उसमें पैदावार में कितना एक इजाफा आया है, जो सही सही जो सर एक्चुअल ग्राउंड जो रियलिटी है वो जी जी, बताइए। हमारा जो सर ज़ाती तजर्बा है, मैं आपको बताऊं कि हमने एक मुरब्बे के ऊपर 2 जुलाई को मैकेनिकल ट्रांसप्लांट से जो है ना वो राइस कास्ट किया था और कल 31 अक्टूबर को हमने इसकी कास्ट हार्वेस्टिंग की है जी। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो फी एकड़ पैदावार है वो 43 मान निकली है उससे। अच्छा। जबकि उसके साथ ही हमारे जो दाएं बाएं के फार्मर्स हैं उन्होंने भी कल ही काश हार्वेस्टिंग की है, अच्छा। तो उनसे अल्हम्दुलिल्लाह हमारी पैदावार में इजाफा रिकॉर्ड हुआ है। अच्छा, तो ये बताएं ये आपने कौन सा एरिया, आपका कौन सी तहसील, कौन सा मौज़ा जहाँ पे ये आपने काश्त की है। सर अगर आपने प्रैक्टिकल देखना हो तमाम मशीनरी का लेटेस्ट जो टेक्नोलॉजी है, हमारा फार्म है नून फार्म के नाम से, कुल बाजवा, तहसील पसरूर, डिस्ट्रिक्ट सियालकोट में। और ठीक है। हमारा जो मशीनरी का डिस्प्ले सेंटर है वो 2 किलोमीटर गुजरांवाला रोड डस्का के ऊपर है। ठीक वहाँ हो गया। हमारी मशीनरी मौजूद है। मैं फार्मर्स को दावत देता हूँ कि वो हमारे शोरूम पे तशरीफ़ लाएँ, हमारे फार्म पे तशरीफ़ लाएँ। वहाँ पे आप प्रैक्टिकल जो डेमोस्ट्रेशन है वो देखें उसकी, और आप अपनी नज़रों से देखेंगे तो आपको इसका अंदाज़ा बेहतर तरीके से हो सकता है। अच्छा, आप एक अपना फ़ोन नंबर बताइएगा। जी मेरे जो कांटेक्ट है, मेरी कंपनी का नाम है बिमिटको एग्रो सर्विसेज डस्का और कांटेक्ट नंबर है 03364674 859। अच्छा, ये आप थोड़ा सा, एक तो मशीनरी की हो गई ना, जदीद मशीनरी का, आपने ये जो आपका इलाका है उसमें जो लेज़र लाइन लेवलिंग की अफादियत है उसके बारे में कुछ रोशनी डालिए। सर हमारा बड़ा निषेधी इलाका है और मोस्टली कटाव के साथ अगर बारिशें ज़्यादा आती हैं तो पानी का बहाव बहुत ज़्यादा होता है, उससे हमारी ज़मीनें जो है ना वो इम्बैलेंस हो जाती हैं। और ज़्यादा चूँकि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसमें हल चलाते हैं ज़मीनों के अंदर, और हमारा चूँकि राइस का इलाका है वहाँ पडलिंग के साथ हम उसको जैसा सुहागा कहते हैं वो लगाते हैं जब, तो ठीक वो है। ऑटोमेटिकली ज़मीन हमारी इनबैलेंस हो जाती है। ठीक हो गया। राउंड पे जो इर्द गिर्द का जो रकबा है उसमें प्लाट के अंदर वो हमारा डाउन हो जाता है, सेंटर से हमारी ज़मीन जो है ना वो ऊपर रह जाती है। तो वो इम्बैलेंस जो है ना, पानी की वाफर मकदार उसमें एक जगह पे ज़्यादा उसका हो जाता है, ठीक है। दूसरी जगह पे आपका पानी कम होता है। जी तो जी। दोनों सूरत हाल को के साथ आपका नुकसान है फार्मर का ठीक है। कि जहाँ पानी कम लगा वहाँ फसल कम हो गई, जहाँ पानी ज़्यादा चला गया वहाँ भी डेफिनेटली वो फसल को मुतासर करता है। तो ठीक। इसके लिए पानी की मुनासिब मकदार
اور برابر مقدار بہت ضروری ہے، ٹھیک ہے جس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ محکمہ آبپاشی جو ہے وہ پنجاب اپنا بڑا مثبت کردار ادا کر رہی ہے گورنمنٹ کے ساتھ مل کے کہ فارمرز کو سبسڈی کے اوپر لیدر لینڈ لیبل مہیا کیے جا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اچھا یہ بتائیں کہ ہم نے دیکھا ہے کہ جب رائس کی ہارویسٹنگ ہو جاتی ہے تو لوگ اس کے مڈ جو ہے اس کو جلاتے ہیں، تو اس سلسلے میں آپ کے پاس کوئی جدید مشینری آپ کے علاقے میں آپ نے دیکھی ہو جو ہیلپ کر سکے فارمرز کو، وہ بتانا چاہیں آپ، یا کوئی آگے کوئی ایسی چیز آ رہی ہے جس سے زمیں دار بھائی فائدہ اٹھا سکیں؟ جی ضرور سر، اس میں سمجھتا ہوں کہ میرے پاس 2-3 انپٹ کے طور پہ انفارمیشن تو ڈیفینیٹلی الحمدللہ ابھی سوشل میڈیا کے اوپر یہ باتیں چل رہی ہیں کہ ایک ہماری جو کمپنیز ہیں اور ڈپارٹمنٹ ایگریکلچر ان کی کلیبوریشن کے ساتھ ایک ہیپی سیڈر متعارف کروایا گیا ہے، سپر سیڈر کے نام سے۔ ٹھیک ہے، وہ بڑا مطلب پائیدار ہے، اس میں ابھی الحمدللہ میرا خیال ہے کوئی موڈیفکیشنز جو ہے نا وہ ہو رہی ہیں، اگر وہ کامیاب ہو جاتا ہے تو وہ بڑی اچھی چیز ہے کہ اس کے ساتھ آپ 3 کام بر وقت ایک ٹائم پہ کر سکتے ہیں۔ اچھا، آپ کی جو رائس کی جو ایکسٹرا سٹرا ہے جی جی پیڈی کا، جی جو آپ کی باقیات ہیں مونجی کی، جی ٹھیک ہے، وہ اس کو بھی اس نے کرش کرنا ہے۔ جی اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جو زمین ہے اس کو اس نے روٹاویٹر بھی کرنا ہے، جی اور جی ساتھ ہی اس کی ڈرلنگ بھی گندم کی کر دینی ہے اس نے۔ ٹھیک تو ہے۔ یہ 3 کام ایک مشین ایک وقت کے اوپر کر رہی ہے، تو میں سمجھتا ہوں یہ بڑا انقلابی اقدام ہوگا اگر یہ کامیاب ہو جائے تو یہ کب تک اس کی کامیابی کا امکان سر ہے؟ اس میں بہت سارے ٹرائل آئی تھنک کہ چل رہے ہیں، جی جی مختلف کمپنیز اس کے اوپر کام کر رہی ہیں، ٹھیک تو ہے، میں امید ہے مجھے کہ انشاءاللہ جلد جو ہے نا اس میں جی جی۔ کامیابی نظر آتی دیکھ رہا ہوں میں۔ اچھا یہ تھوڑا سا بتائیے کہ آپ کے علاقہ میں واٹر مینجمنٹ کے جو پکے خالہ جات بناتا ہے تو اس میں آپ کا کوئی تجربہ ہے اس بارے میں؟ جی سر، ذاتی طور پہ ہم نے ایک اپنا بھی خالہ اس میں ان سے درخواست کی تھی، تو ان کا شکریہ کہ انہوں نے اس کے اوپر سیزن کے سے پہلے ایک ہمارا جو ہے کام کیا ہے، اور اس سے یہ فائدہ ہوا ہے کہ ہماری نا بچت پانی کی بڑی زیادہ ہو گئی ہے۔ کتنی بچت ہوئی ہے؟ سر مجھے اگر میں اس کو ایسٹیمیٹ کروں نا تو کوئی 20% ہماری جو ویسٹ ہوتی تھی جی جی، سائڈوں سے، اچھا وہ آئی تھنک کہ وہ الحمدللہ اتنا سیو ہے۔ جی اور اس کے ساتھ یہ ہے کہ ہمارا جو فارمر ہے وہ مشقت کر کر کے لوگوں سے پیچھے اپنی زمین کے اوپر انہوں نے پانی لگایا ہوا ہے، جی جی، تو آپ کو پتہ ہے کہ وہ ایک اسپیسیفک ٹائم پیریڈ کے لیے اس کو الاٹ ہوتا ہے، ٹھیک تو ہے، وہ پانی اگر پیچھے سے اس کا جو خالہ ہے وہ بہہ گیا ہے، ٹوٹ گیا ہے یا کسی نے توڑ دیا ہے، تو وہ اس کو جو ہے نا وہ پراپر مناسب پانی نہیں ملتا اس کے وقت کے اوپر۔ تو ٹھیک ہے، اس سے یہ ہے کہ وہ آپ کو اگر کوئی اس طرح کی کوئی شارٹ فال آتا ہے نا تو وہ بڑی سڈنلی ریموو ہو جاتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں اس میں مزید ڈیولپمنٹ کی ضرورت ہے کہ جو اس میں پروموشنز کریں، اس کو جو ایکسٹینشن کریں، تو جتنا کام ہو چکا ہے اس کو ایکسٹینڈ کریں، تاکہ یہ بڑا ضروری کام ہے کہ آپ کا ہمارے خالہ جات جو ہے نا وہ مزید اس میں جو اس کا ہے تعداد ہے یا اس کا جو ایریا ہے نا اس کو زیادہ سے زیادہ کور کیا جا سکے۔ چلیں جی، آپ کی بڑی مہربانی۔ ذمہ دار بھائیوں سے گزارش ہے کہ رائس ٹرانسپلانٹرز جو انہوں نے ابھی بتایا بھی ہے اس کے بارے میں تھوڑا سا غور کریں کہ یہ جدید ایک مشینری ہے، تو پہلے آپ نے اپنا رقبہ ہموار کرنا ہے، وہ لیزر لینڈ لیولنگ سے آپ نے لیولرز لے کے اسے ہموار کرنا ہے، اس کے بعد رائس کی جو ٹرانسپلانٹیشن ہے وہ آپ اس جدید مشینری سے کریں گے تو آپ کی پیداوار میں اضافہ ہوگا، اور اس میں آپ کی لاگت بھی کم آئے گی، کیونکہ مزدوری پہ جو خرچہ ہوتا ہے وہ نسبتاً اس کو اگر کمپیئر کیا جائے اس جدید مشینری سے تو وہ کافی فرق پڑتا ہے۔ تو انشاءاللہ اس طرح کا جو بھی یہ بھائی صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ کوئی نئی مشینری جو بھی آئے گی وہ بھی ہم آپ کو اطلاع کرتے رہیں گے۔ بڑی مہربانی، السلام علیکم جناب۔